वासिफ दूरिया के घर दोबारा चला जाता है दूरिया को अपने साथ ले जाने के लिए। तो इतने में ही वहाँ पर दूरिया के वालिद आ जाते हैं। वासिफ दूरिया के वालिद से माफी मांग लेते हैं, कभी उनके पाँव पड़ते हैं तो कभी उनके हाथ। कोई तरीका है भीख मांगने का? दूरिया के वालिद कहते हैं कि मैं तुम्हें सिर्फ एक शर्त पर अपनी बेटी दोबारा सौंप सकता हूँ। अभी मजा आएगा ना भिड़ो। शर्त ये है कि तुम आइंदा उससे तंग नहीं करोगे, उसे नहीं मारोगे। साले को बम से उड़ा दूंगा एक बार हाथ में आ जाए तो। वासिफ कहता है मुझे आपकी हर शर्त मंजूर है, मैं आइंदा उसे नहीं मारूंगा। ये सुनकर दूरिया के वालिद वासिफ को घर के अंदर ले जाते हैं। दूरिया के वालिद दूरिया से कहते हैं कि वासिफ आया है। ये सुनकर दूरिया सहम जाती है और उसे डर लगता है कि वो मुझे फिर से मारेगा। नहीं। दूरिया कहती है कि आपने उन्हें अंदर क्यों बुलाया। दूरिया के वालिद कहते हैं दूरिया वासिफ ने मुझसे माफी मांग ली है, उसने कहा है कि मैं आइंदा दूरिया को कभी भी तंग नहीं करूंगा, उसे कभी भी नहीं मारूंगा। वासिफ बहुत शर्मिंदा है। यह सब सुनकर दूरिया कहती है कि बाबा वासिफ मुझसे पहले भी माफी मांग चुका है, लेकिन वो अपनी आदत से बाज नहीं आता और फिर मुझे मारता है। उन्होंने अपने बच्चे का भी ख्याल नहीं किया और उसे भी मार दिया। दूरिया के वालिद कहते हैं कि वासिफ बहुत बदल गया है, वो बहुत उदास रहता है, उसे तुम्हारी जरूरत है। वो अब पहले जैसा नहीं रहा, उसे अपनी गलती का एहसास हो गया है। तुम उसे एक मौका देकर तो देखो, वो बहुत बदल गया है। बाबा दूरिया अपने बाबा की ये बात सब सुनकर वासिफ के साथ जाने पर राजी हो जाती है। प्यारी समझ गई। प्यारे दोस्तों, अगर दूसरी तरफ देखी जाए तो अदर काफी दिनों से बीमार नजर आती है। ये सब देख हमाद को बहुत तकलीफ होती है। वो कहता है कि आज से सारा काम मैं खुद करूंगा, तुम आराम करो, खाना भी मैं खुद बनाऊंगा, बस तुम आराम करो और अपनी सेहत का ख्याल रखो। फिर हमाद कहता है कि हम क्यों न कोई शेफ रख ले। यही नहीं, अभी और सुनिए। हमारे पास पैसे भी ज्यादा आ रहे हैं, एक शेफ रखना चाहिए। कदर तो पहले राजी नहीं होती है, लेकिन हमाद बहुत कोशिश करता है उसे मनाने की, तो आखिरकार कदर मान जाती है और हमाद कदर को कहता है कि तुम अपनी सेहत का ख्याल रखो और अपने बच्चे की हिफाजत करो। अगर आप जानना चाहते हैं कि अगली एपिसोड में क्या कुछ होने वाला है तो हमारे वीडियो को लाइक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। सब्सक्राइब करने का फायदा ये है कि जब भी हमारी नई वीडियो आएगी वो सबसे पहले आप तक पहुंचेगी, तो जल्दी से जल्दी हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। वासिफ दूरिया के घर दोबारा चला जाता है दूरिया को अपने साथ ले जाने के लिए। तो इतने में ही वहाँ पर दूरिया के वालिद आ जाते हैं। वासिफ दूरिया के वालिद से माफी मांग लेते हैं, कभी उनके पाँव पड़ते हैं तो कभी उनके हाथ। कोई तरीका है भीख मांगने का? दूरिया के वालिद कहते हैं कि मैं तुम्हें सिर्फ एक शर्त पर अपनी बेटी दोबारा सौंप सकता हूँ। अभी मजा आएगा ना भिड़ो। शर्त ये है कि तुम आइंदा उससे तंग नहीं करोगे, उसे नहीं मारोगे। साले को बम से उड़ा दूंगा एक बार हाथ में आ जाए तो। वासिफ कहता है मुझे आपकी हर शर्त मंजूर है, मैं आइंदा उसे नहीं मारूंगा। यह सुनकर दूरिया के वालिद वासिफ को घर के अंदर ले जाते हैं। दूरिया के वालिद दूरिया से कहते हैं कि वासिफ आया है। ये सुनकर दूरिया सहम जाती है और उसे डर लगता है कि वो मुझे फिर से मारेगा। नहीं। दूरिया कहती है कि आपने उन्हें अंदर क्यों बुलाया। दूरिया के वालिद कहते हैं दूरिया वासिफ ने मुझसे माफी मांग ली है, उसने कहा है कि मैं आइंदा दूरिया को कभी भी तंग नहीं करूंगा, उसे कभी भी नहीं मारूंगा। वासिफ बहुत शर्मिंदा है। यह सब सुनकर दूरिया कहती है कि बाबा वासिफ मुझसे पहले भी माफी मांग चुका है, लेकिन वो अपनी आदत से बाज नहीं आता और फिर मुझे मारता है। उन्होंने अपने बच्चे का भी ख्याल नहीं किया और उसे भी मार दिया। दूरिया के वालिद कहते हैं कि वासिफ बहुत बदल गया है, वो बहुत उदास रहता है, उसे तुम्हारी जरूरत है। वो अब पहले जैसा नहीं रहा, उसे अपनी गलती का एहसास हो गया है। तुम उसे एक मौका देकर तो देखो, वो बहुत बदल गया है। बाबा दूरिया अपने बाबा की ये बात सब सुनकर वासिफ के साथ जाने पर राजी हो जाती है। प्यारी समझ गई। प्यारे दोस्तों, अगर दूसरी तरफ देखी जाए तो अदर काफी दिनों से बीमार नजर आती है। ये सब देख हमाद को बहुत तकलीफ होती है। वो कहता है कि आज से सारा काम मैं खुद करूंगा, तुम आराम करो, खाना भी मैं खुद बनाऊंगा, बस तुम आराम करो और अपनी सेहत का ख्याल रखो। फिर हमाद कहता है कि हम क्यों न कोई शेफ रख ले। यही नहीं, अभी और सुनिए। हमारे पास पैसे भी ज्यादा आ रहे हैं, एक शेफ रखना चाहिए। कदर तो पहले राजी नहीं होती है, लेकिन हमाद बहुत कोशिश करता है उसे मनाने की, तो आखिरकार कदर मान जाती है और हमाद कदर को कहता है कि तुम अपनी सेहत का ख्याल रखो और अपने बच्चे की हिफाजत करो। अगर आप जानना चाहते हैं कि अगली एपिसोड में क्या कुछ होने वाला है तो हमारे वीडियो को लाइक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। सब्सक्राइब करने का फायदा ये है कि जब भी हमारी नई वीडियो आएगी वो सबसे पहले आप तक पहुंचेगी, तो जल्दी से जल्दी हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। वासिफ दूरिया के घर दोबारा चला जाता है दूरिया को अपने साथ ले जाने के लिए।
تو اتنے میں ہی وہاں پر دوریا کے والد آ جاتے ہیں۔ واصف دوریا کے والد سے معافی مانگ لیتے ہیں، کبھی ان کے پاؤں پڑتے ہیں تو کبھی ان کے ہاتھ۔ یہ کوئی طریقہ ہے بھیک مانگنے کا؟ دوریا کے والد کہتے ہیں کہ میں تمہیں صرف ایک شرط پر اپنی بیٹی دوبارہ سونپ سکتا ہوں، ابھی مزہ آئے گا نا بھیڑو۔ شرط یہ ہے کہ تم آئندہ اس سے تنگ نہیں کرو گے، اسے نہیں مارو گے۔ साले को बम से उड़ा दूंगा एक बार हाथ में आ जाए तो। واصف کہتا ہے مجھے آپ کی ہر شرط منظور ہے، میں آئندہ اسے نہیں ماروں گا۔ یہ سن کر دوریا کے والد واصف کو گھر کے اندر لے جاتے ہیں۔ دوریا کے والد دوریا سے کہتے ہیں کہ واصف آیا ہے۔ یہ سن کر دوریا سہم جاتی ہے اور اسے ڈر لگتا ہے کہ وہ مجھے پھر سے مارے گا۔ نہیں۔ دوریا کہتی ہے کہ آپ نے انہیں اندر کیوں بلایا؟ دوریا کے والد کہتے ہیں دوریا واصف نے مجھ سے معافی مانگ لی ہے، اس نے کہا ہے کہ میں آئندہ دوریا کو کبھی بھی تنگ نہیں کروں گا، اسے کبھی بھی نہیں ماروں گا۔ واصف بہت شرمندہ ہے۔ یہ سب سن کر دوریا کہتی ہے کہ بابا واصف مجھ سے پہلے بھی معافی مانگ چکا ہے، لیکن وہ اپنی عادت سے باز نہیں آتا اور پھر مجھے مارتا ہے۔ انہوں نے اپنے بچے کا بھی خیال نہیں کیا اور اسے بھی مار دیا۔ دوریا کے والد کہتے ہیں کہ واصف بہت بدل گیا ہے، وہ بہت اداس رہتا ہے، اسے تمہاری ضرورت ہے، وہ اب پہلے جیسا نہیں رہا، اسے اپنی غلطی کا احساس ہو گیا ہے، تم اسے ایک موقع دیکھ کر تو دیکھو، وہ بہت بدل گیا ہے۔ بابا دوریا اپنے بابا کی یہ بات سب سن کر واصف کے ساتھ جانے پر راضی ہو جاتی ہے۔ پیاری سمجھ گئی۔ پیارے دوستوں، اگر دوسری طرف دیکھی جائے تو ادر کافی دنوں سے بیمار نظر آتی ہے۔ یہ سب دیکھ حماد کو بہت تکلیف ہوتی ہے۔ وہ کہتا ہے کہ آج سے سارا کام میں خود کروں گا، تم آرام کرو، کھانا بھی میں خود بناؤں گا، بس تم آرام کرو اور اپنی صحت کا خیال رکھو۔ پھر حماد کہتا ہے کہ ہم کیوں نہ کوئی شیف رکھ لے، یہی نہیں ابھی اور سنیے۔ کہ ہمارے پاس پیسے بھی زیادہ آ رہے ہیں، ایک شیف رکھنا چاہیے۔ قدر تو پہلے راضی نہیں ہوتی، لیکن حماد بہت کوشش کرتا ہے اسے منانے کی، تو آخر کار قدر مان جاتی ہے اور حماد قدر کو کہتا ہے کہ تم اپنی صحت کا خیال رکھو اور اپنے بچے کی حفاظت کرو۔ اگر آپ جاننا چاہتے ہیں کہ اگلی ایپیسوڈ میں کیا کچھ ہونے والا ہے تو ہمارے ویڈیو کو لائک کریں اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں۔ سبسکرائب کرنے کا فائدہ یہ ہے کہ جب بھی ہماری نئی ویڈیو آئے گی وہ سب سے پہلے آپ تک پہنچے گی، تو جلدی سے جلدی ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں۔ واصف دوریا کے گھر دوبارہ چلا جاتا ہے دوریا کو اپنے ساتھ لے جانے کے لیے، تو اتنے میں ہی وہاں پر دوریا کے والد آ جاتے ہیں۔ واصف دوریا کے والد سے معافی مانگ لیتے ہیں، کبھی ان کے پاؤں پڑتے ہیں تو کبھی ان کے ہاتھ۔ یہ کوئی طریقہ ہے بھیک مانگنے کا؟ دوریا کے والد کہتے ہیں کہ میں تمہیں صرف ایک شرط پر اپنی بیٹی دوبارہ سونپ سکتا ہوں، ابھی مزہ آئے گا نا بھیڑو۔ شرط یہ ہے کہ تم آئندہ اس سے تنگ نہیں کرو گے، اسے نہیں مارو گے۔ साले को बम से उड़ा दूंगा एक बार हाथ में आ जाए तो। واصف کہتا ہے مجھے آپ کی ہر شرط منظور ہے، میں آئندہ اسے نہیں ماروں گا۔ یہ سن کر دوریا کے والد واصف کو گھر کے اندر لے جاتے ہیں۔ دوریا کے والد دوریا سے کہتے ہیں کہ واصف آیا ہے۔ یہ سن کر دوریا سہم جاتی ہے اور اسے ڈر لگتا ہے کہ وہ مجھے پھر سے مارے گا۔ نہیں۔ دوریا کہتی ہے کہ آپ نے انہیں اندر کیوں بلایا؟ دوریا کے والد کہتے ہیں دوریا واصف نے مجھ سے معافی مانگ لی ہے، اس نے کہا ہے کہ میں آئندہ دوریا کو کبھی بھی تنگ نہیں کروں گا، اسے کبھی بھی نہیں ماروں گا۔ واصف بہت شرمندہ ہے۔ یہ سب سن کر دوریا کہتی ہے کہ بابا واصف مجھ سے پہلے بھی معافی مانگ چکا ہے، لیکن وہ اپنی عادت سے باز نہیں آتا اور پھر مجھے مارتا ہے۔ انہوں نے اپنے بچے کا بھی خیال نہیں کیا اور اسے بھی مار دیا۔ دوریا کے والد کہتے ہیں کہ واصف بہت بدل گیا ہے، وہ بہت اداس رہتا ہے، اسے تمہاری ضرورت ہے، وہ اب پہلے جیسا نہیں رہا، اسے اپنی غلطی کا احساس ہو گیا ہے، تم اسے ایک موقع دیکھ کر تو دیکھو، وہ بہت بدل گیا ہے۔ بابا دوریا اپنے بابا کی یہ بات سب سن کر واصف کے ساتھ جانے پر راضی ہو جاتی ہے۔ پیاری سمجھ گئی۔ پیارے دوستوں، اگر دوسری طرف دیکھی جائے تو ادر کافی دنوں سے بیمار نظر آتی ہے۔ یہ سب دیکھ حماد کو بہت تکلیف ہوتی ہے۔ وہ کہتا ہے کہ آج سے سارا کام میں خود کروں گا، تم آرام کرو، کھانا بھی میں خود بناؤں گا، بس تم آرام کرو اور اپنی صحت کا خیال رکھو۔ پھر حماد کہتا ہے کہ ہم کیوں نہ کوئی شیف رکھ لے، یہی نہیں ابھی اور سنیے۔ کہ ہمارے پاس پیسے بھی زیادہ آ رہے ہیں، ایک شیف رکھنا چاہیے۔ قدر تو پہلے راضی نہیں ہوتی، لیکن حماد بہت کوشش کرتا ہے اسے منانے کی، تو آخر کار قدر مان جاتی ہے اور حماد قدر کو کہتا ہے کہ تم اپنی صحت کا خیال رکھو اور اپنے بچے کی حفاظت کرو۔ اگر آپ جاننا چاہتے ہیں کہ اگلی ایپیسوڈ میں کیا کچھ ہونے والا ہے تو ہمارے ویڈیو کو لائک کریں اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں۔ سبسکرائب کرنے کا فائدہ یہ ہے کہ جب بھی ہماری نئی ویڈیو آئے گی وہ سب سے پہلے آپ تک پہنچے گی، تو جلدی سے جلدی ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں۔ واصف دوریا کے گھر دوبارہ چلا جاتا ہے دوریا کو اپنے ساتھ لے جانے کے لیے، تو اتنے میں ہی وہاں پر دوریا کے والد آ جاتے ہیں۔ واصف دوریا کے والد سے معافی مانگ لیتے ہیں، کبھی ان کے پاؤں پڑتے ہیں تو کبھی ان کے ہاتھ۔ یہ کوئی طریقہ ہے بھیک مانگنے کا؟
दूरिया के वालिद कहते हैं कि मैं तुम्हें सिर्फ एक शर्त पर अपनी बेटी दोबारा सौंप सकता हूँ। अभी मजा आएगा ना भिड़ो। शर्त ये है कि तुम आइंदा उससे तंग नहीं करोगे, उसे नहीं मारोगे। साले को बम से उड़ा दूंगा एक बार हाथ में आ जाए तो। वासिफ कहता है मुझे आपकी हर शर्त मंजूर है, मैं आइंदा उसे नहीं मारूंगा। यह सुनकर दूरिया के वालिद वासिफ को घर के अंदर ले जाते हैं। दूरिया के वालिद दूरिया से कहते हैं कि वासिफ आया है। ये सुनकर दूरिया सहम जाती है और उसे डर लगता है कि वो मुझे फिर से मारेगा। नहीं। दूरिया कहती है कि आपने उन्हें अंदर क्यों बुलाया। दूरिया के वालिद कहते हैं दूरिया वासिफ ने मुझसे माफी मांग ली है, उसने कहा है कि मैं आइंदा दूरिया को कभी भी तंग नहीं करूंगा, उसे कभी भी नहीं मारूंगा। वासिफ बहुत शर्मिंदा है। यह सब सुनकर दूरिया कहती है कि बाबा वासिफ मुझसे पहले भी माफी मांग चुका है, लेकिन वो अपनी आदत से बाज नहीं आता और फिर मुझे मारता है। उन्होंने अपने बच्चे का भी ख्याल नहीं किया और उसे भी मार दिया। दूरिया के वालिद कहते हैं कि वासिफ बहुत बदल गया है, वो बहुत उदास रहता है, उसे तुम्हारी जरूरत है। वो अब पहले जैसा नहीं रहा, उसे अपनी गलती का एहसास हो गया है। तुम उसे एक मौका देकर तो देखो, वो बहुत बदल गया है। बाबा दूरिया अपने बाबा की ये बात सब सुनकर वासिफ के साथ जाने पर राजी हो जाती है। प्यारी समझ गई। प्यारे दोस्तों, अगर दूसरी तरफ देखी जाए तो अदर काफी दिनों से बीमार नजर आती है। ये सब देख हमाद को बहुत तकलीफ होती है। वो कहता है कि आज से सारा काम मैं खुद करूंगा, तुम आराम करो, खाना भी मैं खुद बनाऊंगा, बस तुम आराम करो और अपनी सेहत का ख्याल रखो। फिर हमाद कहता है कि हम क्यों न कोई शेफ रख ले। यही नहीं, अभी और सुनिए। कि हमारे पास पैसे भी ज्यादा आ रहे हैं, एक शेफ रखना चाहिए। कदर तो पहले राजी नहीं होती, लेकिन हमाद बहुत कोशिश करता है उसे मनाने की, तो आखिरकार कदर मान जाती है और हमाद कदर को कहता है कि तुम अपनी सेहत का ख्याल रखो और अपने बच्चे की हिफाजत करो। अगर आप जानना चाहते हैं कि अगली एपिसोड में क्या कुछ होने वाला है तो हमारे वीडियो को लाइक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। सब्सक्राइब करने का फायदा ये है कि जब भी हमारी नई वीडियो आएगी वो सबसे पहले आप तक पहुंचेगी, तो जल्दी से जल्दी हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। वासिफ दूरिया के घर दोबारा चला जाता है दूरिया को अपने साथ ले जाने के लिए। तो इतने में ही वहाँ पर दूरिया के वालिद आ जाते हैं। वासिफ दूरिया के वालिद से माफी मांग लेते हैं, कभी उनके पाँव पड़ते हैं तो कभी उनके हाथ। कोई तरीका है भीख मांगने का? दूरिया के वालिद कहते हैं कि मैं तुम्हें सिर्फ एक शर्त पर अपनी बेटी दोबारा सौंप सकता हूँ। अभी मजा आएगा ना भिड़ो। शर्त ये है कि तुम आइंदा उससे तंग नहीं करोगे, उसे नहीं मारोगे। साले को बम से उड़ा दूंगा एक बार हाथ में आ जाए तो। वासिफ कहता है मुझे आपकी हर शर्त मंजूर है, मैं आइंदा उसे नहीं मारूंगा। यह सुनकर दूरिया के वालिद वासिफ को घर के अंदर ले जाते हैं। दूरिया के वालिद दूरिया से कहते हैं कि वासिफ आया है। ये सुनकर दूरिया सहम जाती है और उसे डर लगता है कि वो मुझे फिर से मारेगा। नहीं। दूरिया कहती है कि आपने उन्हें अंदर क्यों बुलाया। दूरिया के वालिद कहते हैं दूरिया वासिफ ने मुझसे माफी मांग ली है, उसने कहा है कि मैं आइंदा दूरिया को कभी भी तंग नहीं करूंगा, उसे कभी भी नहीं मारूंगा। वासिफ बहुत शर्मिंदा है। यह सब सुनकर दूरिया कहती है कि बाबा वासिफ मुझसे पहले भी माफी मांग चुका है, लेकिन वो अपनी आदत से बाज नहीं आता और फिर मुझे मारता है। उन्होंने अपने बच्चे का भी ख्याल नहीं किया और उसे भी मार दिया। दूरिया के वालिद कहते हैं कि वासिफ बहुत बदल गया है, वो बहुत उदास रहता है, उसे तुम्हारी जरूरत है। वो अब पहले जैसा नहीं रहा, उसे अपनी गलती का एहसास हो गया है। तुम उसे एक मौका देकर तो देखो, वो बहुत बदल गया है। बाबा दूरिया अपने बाबा की ये बात सब सुनकर वासिफ के साथ जाने पर राजी हो जाती है। प्यारी समझ गई। प्यारे दोस्तों, अगर दूसरी तरफ देखी जाए तो अदर काफी दिनों से बीमार नजर आती है। ये सब देख हमाद को बहुत तकलीफ होती है। वो कहता है कि आज से सारा काम मैं खुद करूंगा, तुम आराम करो, खाना भी मैं खुद बनाऊंगा, बस तुम आराम करो और अपनी सेहत का ख्याल रखो। फिर हमाद कहता है कि हम क्यों न कोई शेफ रख ले। यही नहीं, अभी और सुनिए। कि हमारे पास पैसे भी ज्यादा आ रहे हैं, एक शेफ रखना चाहिए। कदर तो पहले राजी नहीं होती, लेकिन हमाद बहुत कोशिश करता है उसे मनाने की, तो आखिरकार कदर मान जाती है और हमाद कदर को कहता है कि तुम अपनी सेहत का ख्याल रखो और अपने बच्चे की हिफाजत करो। अगर आप जानना चाहते हैं कि अगली एपिसोड में क्या कुछ होने वाला है तो हमारे वीडियो को लाइक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। सब्सक्राइब करने का फायदा ये है कि जब भी हमारी नई वीडियो आएगी वो सबसे पहले आप तक पहुंचेगी, तो जल्दी से जल्दी हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। वासिफ दूरिया के घर दोबारा चला जाता है दूरिया को अपने साथ ले जाने के लिए। तो इतने में ही वहाँ पर दूरिया के वालिद आ जाते हैं। वासिफ दूरिया के वालिद से माफी मांग लेते हैं, कभी उनके पाँव पड़ते हैं तो कभी उनके हाथ। कोई तरीका है भीख मांगने का? दूरिया के वालिद कहते हैं कि मैं तुम्हें सिर्फ एक शर्त पर अपनी बेटी दोबारा सौंप सकता हूँ। अभी मजा आएगा ना भिड़ो। शर्त ये है कि तुम आइंदा उससे तंग नहीं करोगे, उसे नहीं मारोगे।
साले को बम से उड़ा दूंगा एक बार हाथ में आ जाए तो। वासिफ कहता है मुझे आपकी हर शर्त मंजूर है, मैं आइंदा उसे नहीं मारूंगा। ये सुनकर दूरिया के वालिद वासिफ को घर के अंदर ले जाते हैं। दूरिया के वालिद दूरिया से कहते हैं कि वासिफ आया है। ये सुनकर दूरिया सहम जाती है और उसे डर लगता है कि वो मुझे फिर से मारेगा। नहीं। दूरिया कहती है कि आपने उन्हें अंदर क्यों बुलाया। दूरिया के वालिद कहते हैं दूरिया वासिफ ने मुझसे माफी मांग ली है, उसने कहा है कि मैं आइंदा दूरिया को कभी भी तंग नहीं करूंगा, उसे कभी भी नहीं मारूंगा। वासिफ बहुत शर्मिंदा है। ये सब सुनकर दूरिया कहती है कि बाबा वासिफ मुझसे पहले भी माफी मांग चुका है, लेकिन वो अपनी आदत से बाज नहीं आता और फिर मुझे मारता है। उन्होंने अपने बच्चे का भी ख्याल नहीं किया और उसे भी मार दिया। दूरिया के वालिद कहते हैं कि वासिफ बहुत बदल गया है, वो बहुत उदास रहता है, उसे तुम्हारी जरूरत है। वो अब पहले जैसा नहीं रहा, उसे अपनी गलती का एहसास हो गया है। तुम उसे एक मौका देकर तो देखो, वो बहुत बदल गया है। बाबा दूरिया अपने बाबा की ये बात सब सुनकर वासिफ के साथ जाने पर राजी हो जाती है। प्यारी समझ गई। प्यारे दोस्तों, अगर दूसरी तरफ देखी जाए तो अदर काफी दिनों से बीमार नजर आती है। ये सब देख हमाद को बहुत तकलीफ होती है। वो कहता है कि आज से सारा काम मैं खुद करूंगा, तुम आराम करो, खाना भी मैं खुद बनाऊंगा, बस तुम आराम करो और अपनी सेहत का ख्याल रखो। फिर हमाद कहता है कि हम क्यों न कोई शेफ रख ले, यही नहीं, अभी और सुनिए। कि हमारे पास पैसे भी ज्यादा आ रहे हैं, एक शेफ रखना चाहिए। कदर तो पहले राजी नहीं होती, लेकिन हमाद बहुत कोशिश करता है उसे मनाने की, तो आखिरकार कदर मान जाती है और हमाद कदर को कहता है कि तुम अपनी सेहत का ख्याल रखो और अपने बच्चे की हिफाजत करो। अगर आप जानना चाहते हैं कि अगली एपिसोड में क्या कुछ होने वाला है तो हमारे वीडियो को लाइक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। सब्सक्राइब करने का फायदा ये है कि जब भी हमारी नई वीडियो आएगी वो सबसे पहले आप तक पहुंचेगी, तो जल्दी से जल्दी हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। वासिफ दूरिया के घर दोबारा चला जाता है दूरिया को अपने साथ ले जाने के लिए। तो इतने में ही वहाँ पर दूरिया के वालिद आ जाते हैं। वासिफ दूरिया के वालिद से माफी मांग लेते हैं, कभी उनके पाँव पड़ते हैं तो कभी उनके हाथ। ये कोई तरीका है भीख मांगने का? दूरिया के वालिद कहते हैं कि मैं तुम्हें सिर्फ एक शर्त पर अपनी बेटी दोबारा सौंप सकता हूँ। अभी मजा आएगा ना भिड़ो। शर्त ये है कि तुम आइंदा उससे तंग नहीं करोगे, उसे नहीं मारोगे। साले को बम से उड़ा दूंगा एक बार हाथ में आ जाए तो। वासिफ कहता है मुझे आपकी हर शर्त मंजूर है, मैं आइंदा उसे नहीं मारूंगा। ये सुनकर दूरिया के वालिद वासिफ को घर के अंदर ले जाते हैं। दूरिया के वालिद दूरिया से कहते हैं कि वासिफ आया है। ये सुनकर दूरिया सहम जाती है और उसे डर लगता है कि वो मुझे फिर से मारेगा। नहीं। दूरिया कहती है कि आपने उन्हें अंदर क्यों बुलाया। दूरिया के वालिद कहते हैं दूरिया वासिफ ने मुझसे माफी मांग ली है, उसने कहा है कि मैं आइंदा दूरिया को कभी भी तंग नहीं करूंगा, उसे कभी भी नहीं मारूंगा। वासिफ बहुत शर्मिंदा है। ये सब सुनकर दूरिया कहती है कि बाबा वासिफ मुझसे पहले भी माफी मांग चुका है, लेकिन वो अपनी आदत से बाज नहीं आता और फिर मुझे मारता है। उन्होंने अपने बच्चे का भी ख्याल नहीं किया और उसे भी मार दिया। दूरिया के वालिद कहते हैं कि वासिफ बहुत बदल गया है, वो बहुत उदास रहता है, उसे तुम्हारी जरूरत है। वो अब पहले जैसा नहीं रहा, उसे अपनी गलती का एहसास हो गया है। तुम उसे एक मौका देकर तो देखो, वो बहुत बदल गया है। बाबा दूरिया अपने बाबा की ये बात सब सुनकर वासिफ के साथ जाने पर राजी हो जाती है। प्यारी समझ गई। प्यारे दोस्तों, अगर दूसरी तरफ देखी जाए तो अदर काफी दिनों से बीमार नजर आती है। ये सब देख हमाद को बहुत तकलीफ होती है। वो कहता है कि आज से सारा काम मैं खुद करूंगा, तुम आराम करो, खाना भी मैं खुद बनाऊंगा, बस तुम आराम करो और अपनी सेहत का ख्याल रखो। फिर हमाद कहता है कि हम क्यों न कोई शेफ रख ले, यही नहीं, अभी और सुनिए। कि हमारे पास पैसे भी ज्यादा आ रहे हैं, एक शेफ रखना चाहिए। कदर तो पहले राजी नहीं होती, लेकिन हमाद बहुत कोशिश करता है उसे मनाने की, तो आखिरकार कदर मान जाती है और हमाद कदर को कहता है कि तुम अपनी सेहत का ख्याल रखो और अपने बच्चे की हिफाजत करो। अगर आप जानना चाहते हैं कि अगली एपिसोड में क्या कुछ होने वाला है तो हमारे वीडियो को लाइक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। सब्सक्राइब करने का फायदा ये है कि जब भी हमारी नई वीडियो आएगी वो सबसे पहले आप तक पहुंचेगी, तो जल्दी से जल्दी हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। वासिफ दूरिया के घर दोबारा चला जाता है दूरिया को अपने साथ ले जाने के लिए। तो इतने में ही वहाँ पर दूरिया के वालिद आ जाते हैं। वासिफ दूरिया के वालिद से माफी मांग लेते हैं, कभी उनके पाँव पड़ते हैं तो कभी उनके हाथ। ये कोई तरीका है भीख मांगने का? दूरिया के वालिद कहते हैं कि मैं तुम्हें सिर्फ एक शर्त पर अपनी बेटी दोबारा सौंप सकता हूँ। अभी मजा आएगा ना भिड़ो। शर्त ये है कि तुम आइंदा उससे तंग नहीं करोगे, उसे नहीं मारोगे। साले को बम से उड़ा दूंगा एक बार हाथ में आ जाए तो। वासिफ कहता है मुझे आपकी हर शर्त मंजूर है, मैं आइंदा उसे नहीं मारूंगा। ये सुनकर दूरिया के वालिद वासिफ को घर के अंदर ले जाते हैं।
دوریا کے والد دوریا سے کہتے ہیں کہ واصف آیا ہے۔ یہ سن کر دوریا سہم جاتی ہے اور اسے ڈر لگتا ہے کہ وہ مجھے پھر سے مارے گا۔ نہیں۔ دوریا کہتی ہے کہ آپ نے انہیں اندر کیوں بلایا؟ دوریا کے والد کہتے ہیں دوریا واصف نے مجھ سے معافی مانگ لی ہے، اس نے کہا ہے کہ میں آئندہ دوریا کو کبھی بھی تنگ نہیں کروں گا، اسے کبھی بھی نہیں ماروں گا۔ واصف بہت شرمندہ ہے۔ یہ سب سن کر دوریا کہتی ہے کہ بابا واصف مجھ سے پہلے بھی معافی مانگ چکا ہے لیکن وہ اپنی عادت سے باز نہیں آتا اور پھر مجھے مارتا ہے۔ انہوں نے اپنے بچے کا بھی خیال نہیں کیا اور اسے بھی مار دیا۔ دوریا کے والد کہتے ہیں کہ واصف بہت بدل گیا ہے، وہ بہت اداس رہتا ہے، اسے تمہاری ضرورت ہے، وہ اب پہلے جیسا نہیں رہا، اسے اپنی غلطی کا احساس ہو گیا ہے، تم اسے ایک موقع دیکھ کر تو دیکھو، وہ بہت بدل گیا ہے۔ بابا دوریا اپنے بابا کی یہ بات سب سن کر واصف کے ساتھ جانے پر راضی ہو جاتی ہے۔ پیاری سمجھ گئی۔ پیارے دوستوں، اگر دوسری طرف دیکھی جائے تو ادر کافی دنوں سے بیمار نظر آتی ہے۔ یہ سب دیکھ حماد کو بہت تکلیف ہوتی ہے۔ وہ کہتا ہے کہ آج سے سارا کام میں خود کروں گا، تم آرام کرو، کھانا بھی میں خود بناؤں گا، بس تم آرام کرو اور اپنی صحت کا خیال رکھو۔ پھر حماد کہتا ہے کہ ہم کیوں نہ کوئی شیف رکھ لے، यही नहीं अभी और सुनिए। کہ ہمارے پاس پیسے بھی زیادہ آ رہے ہیں، ایک شیف رکھنا چاہیے۔ قدر تو پہلے راضی نہیں ہوتی لیکن حماد بہت کوشش کرتا ہے اسے منانے کی، تو آخر کار قدر مان جاتی ہے اور حماد قدر کو کہتا ہے کہ تم اپنی صحت کا خیال رکھو اور اپنے بچے کی حفاظت کرو۔ اگر آپ جاننا چاہتے ہیں کہ اگلی ایپیسوڈ میں کیا کچھ ہونے والا ہے تو ہمارے ویڈیو کو لائک کریں اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں۔ سبسکرائب کرنے کا فائدہ یہ ہے کہ جب بھی ہماری نئی ویڈیو آئے گی وہ سب سے پہلے آپ تک پہنچے گی، تو جلدی سے جلدی ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں۔ واصف دوریا کے گھر دوبارہ چلا جاتا ہے دوریا کو اپنے ساتھ لے جانے کے لیے، تو اتنے میں ہی وہاں پر دوریا کے والد آ جاتے ہیں۔ واصف دوریا کے والد سے معافی مانگ لیتے ہیں، کبھی ان کے پاؤں پڑتے ہیں تو کبھی ان کے ہاتھ۔ یہ کوئی طریقہ ہے بھیک مانگنے کا؟ دوریا کے والد کہتے ہیں کہ میں تمہیں صرف ایک شرط پر اپنی بیٹی دوبارہ سونپ سکتا ہوں، अभी मजा आएगा ना भिड़ो। شرط یہ ہے کہ تم آئندہ اس سے تنگ نہیں کرو گے، اسے نہیں مارو گے۔ साले को बम से उड़ा दूंगा एक बार हाथ में आ जाए तो। واصف کہتا ہے مجھے آپ کی ہر شرط منظور ہے، میں آئندہ اسے نہیں ماروں گا۔ یہ سن کر دوریا کے والد واصف کو گھر کے اندر لے جاتے ہیں۔ دوریا کے والد دوریا سے کہتے ہیں کہ واصف آیا ہے۔ یہ سن کر دوریا سہم جاتی ہے اور اسے ڈر لگتا ہے کہ وہ مجھے پھر سے مارے گا۔ نہیں۔ دوریا کہتی ہے کہ آپ نے انہیں اندر کیوں بلایا؟ دوریا کے والد کہتے ہیں دوریا واصف نے مجھ سے معافی مانگ لی ہے، اس نے کہا ہے کہ میں آئندہ دوریا کو کبھی بھی تنگ نہیں کروں گا، اسے کبھی بھی نہیں ماروں گا۔ واصف بہت شرمندہ ہے۔ یہ سب سن کر دوریا کہتی ہے کہ بابا واصف مجھ سے پہلے بھی معافی مانگ چکا ہے لیکن وہ اپنی عادت سے باز نہیں آتا اور پھر مجھے مارتا ہے۔ انہوں نے اپنے بچے کا بھی خیال نہیں کیا اور اسے بھی مار دیا۔ دوریا کے والد کہتے ہیں کہ واصف بہت بدل گیا ہے، وہ بہت اداس رہتا ہے، اسے تمہاری ضرورت ہے، وہ اب پہلے جیسا نہیں رہا، اسے اپنی غلطی کا احساس ہو گیا ہے، تم اسے ایک موقع دیکھ کر تو دیکھو، وہ بہت بدل گیا ہے۔ بابا دوریا اپنے بابا کی یہ بات سب سن کر واصف کے ساتھ جانے پر راضی ہو جاتی ہے۔ پیاری سمجھ گئی۔ پیارے دوستوں، اگر دوسری طرف دیکھی جائے تو ادر کافی دنوں سے بیمار نظر آتی ہے۔ یہ سب دیکھ حماد کو بہت تکلیف ہوتی ہے۔ وہ کہتا ہے کہ آج سے سارا کام میں خود کروں گا، تم آرام کرو، کھانا بھی میں خود بناؤں گا، بس تم آرام کرو اور اپنی صحت کا خیال رکھو۔ پھر حماد کہتا ہے کہ ہم کیوں نہ کوئی شیف رکھ لے، यही नहीं अभी और सुनिए। کہ ہمارے پاس پیسے بھی زیادہ آ رہے ہیں، ایک شیف رکھنا چاہیے۔ قدر تو پہلے راضی نہیں ہوتی لیکن حماد بہت کوشش کرتا ہے اسے منانے کی، تو آخر کار قدر مان جاتی ہے اور حماد قدر کو کہتا ہے کہ تم اپنی صحت کا خیال رکھو اور اپنے بچے کی حفاظت کرو۔ اگر آپ جاننا چاہتے ہیں کہ اگلی ایپیسوڈ میں کیا کچھ ہونے والا ہے تو ہمارے ویڈیو کو لائک کریں اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں۔ سبسکرائب کرنے کا فائدہ یہ ہے کہ جب بھی ہماری نئی ویڈیو آئے گی وہ سب سے پہلے آپ تک پہنچے گی، تو جلدی سے جلدی ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں۔ واصف دوریا کے گھر دوبارہ چلا جاتا ہے دوریا کو اپنے ساتھ لے جانے کے لیے، تو اتنے میں ہی وہاں پر دوریا کے والد آ جاتے ہیں۔ واصف دوریا کے والد سے معافی مانگ لیتے ہیں، کبھی ان کے پاؤں پڑتے ہیں تو کبھی ان کے ہاتھ۔ یہ کوئی طریقہ ہے بھیک مانگنے کا؟ دوریا کے والد کہتے ہیں کہ میں تمہیں صرف ایک شرط پر اپنی بیٹی دوبارہ سونپ سکتا ہوں، अभी मजा आएगा ना भिड़ो। شرط یہ ہے کہ تم آئندہ اس سے تنگ نہیں کرو گے، اسے نہیں مارو گے۔ साले को बम से उड़ा दूंगा एक बार हाथ में आ जाए तो। واصف کہتا ہے مجھے آپ کی ہر شرط منظور ہے، میں آئندہ اسے نہیں ماروں گا۔ یہ سن کر دوریا کے والد واصف کو گھر کے اندر لے جاتے ہیں۔ دوریا کے والد دوریا سے کہتے ہیں کہ واصف آیا ہے۔ یہ سن کر دوریا سہم جاتی ہے اور اسے ڈر لگتا ہے کہ وہ مجھے پھر سے مارے گا۔ نہیں۔
دوریا کہتی ہے کہ آپ نے انہیں اندر کیوں بلایا؟ دوریا کے والد کہتے ہیں دوریا واسف نے مجھ سے معافی مانگ لی ہے، اس نے کہا ہے کہ میں آئندہ دوریا کو کبھی بھی تنگ نہیں کروں گا، اسے کبھی بھی نہیں ماروں گا۔ واسف بہت شرمندہ ہے۔ یہ سب سن کر دوریا کہتی ہے کہ بابا واسف مجھ سے پہلے بھی معافی مانگ چکا ہے لیکن وہ اپنی عادت سے باز نہیں آتا اور پھر مجھے مارتا ہے۔ انہوں نے اپنے بچے کا بھی خیال نہیں کیا اور اسے بھی مار دیا۔ دوریا کے والد کہتے ہیں کہ واسف بہت بدل گیا ہے، وہ بہت اداس رہتا ہے، اسے تمہاری ضرورت ہے، وہ اب پہلے جیسا نہیں رہا، اسے اپنی غلطی کا احساس ہو گیا ہے، تم اسے ایک موقع دے کر تو دیکھو، وہ بہت بدل گیا ہے۔ بابا دوریا اپنے بابا کی یہ بات سب سن کر واسف کے ساتھ جانے پر راضی ہو جاتی ہے۔ پیاری سمجھ گئی۔ پیارے دوستوں، اگر دوسری طرف دیکھی جائے تو ادر کافی دنوں سے بیمار نظر آتی ہے۔ یہ سب دیکھ حماد کو بہت تکلیف ہوتی ہے۔ وہ کہتا ہے کہ آج سے سارا کام میں خود کروں گا، تم آرام کرو، کھانا بھی میں خود بناؤں گا، بس تم آرام کرو اور اپنی صحت کا خیال رکھو۔ پھر حماد کہتا ہے کہ ہم کیوں نہ کوئی شیف رکھ لے، یہی نہیں ابھی اور سنیے۔ کہ ہمارے پاس پیسے بھی زیادہ آ رہے ہیں، ایک شیف رکھنا چاہیے۔ قدر تو پہلے راضی نہیں ہوتی لیکن حماد بہت کوشش کرتا ہے اسے منانے کی، تو آخر کار قدر مان جاتی ہے اور حماد قدر کو کہتا ہے کہ تم اپنی صحت کا خیال رکھو اور اپنے بچے کی حفاظت کرو۔ اگر آپ جاننا چاہتے ہیں کہ اگلی ایپیسوڈ میں کیا کچھ ہونے والا ہے تو ہمارے ویڈیو کو لائک کریں اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں۔ سبسکرائب کرنے کا فائدہ یہ ہے کہ جب بھی ہماری نئی ویڈیو آئے گی وہ سب سے پہلے آپ تک پہنچے گی، تو جلدی سے جلدی ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں۔